अस्सलाम वालेकुम। आपका अपना मेज़बान हुरबख्श मरी हाज़िर खिदमत है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ यूनाइटेड डेयरी फार्मर एसोसिएशन के रूह रवां जनाब चौधरी अब्दुल हमीद गुज्जर के पास हम आए हैं। इनके पास हम गाहे बगाह आते रहते हैं और हर 15 दिन के बाद जो दूध की पैदावार, दूध के जितनी भी कीमतों का तयन और इसके अलावा कैटल कॉलोनी में यूँ तो एशिया की सबसे बड़ी मंडी है। यहाँ पर गोश्त और इसके अलावा दूध की जो सप्लाई है वो पूरे शहर में होता है। और इसके हमने देखा कि यहाँ पर एक बायोगैस का प्लांट भी लगाया जा रहा है। उस वक्त चौधरी अब्दुल हमीद गुज्जर की शॉर्ट कॉल पर जो है बहुत सारे फार्मर जमा होके के साथ एक अहद किया कि हम चौधरी अब्दुल हमीद की गुज्जर की जो भी लायामल होगा उस पर काराबंद होंगे। अब हम इनसे पूछते हैं और पंजाब भी घूम कर आए हैं। चौधरी साहब क्या बातें करेंगे, हम इसकी तरफ बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वासलाम और बख्शमरी भाई, खैरियत है? ठीक ठाक हो? सब पंजाब घूम के आए, कैसा था मौसम? क्या कोई माल जानवर ख़रीदने गए थे या वैसे घूमने गए थे? नहीं यार, जानवर जो है वो बहुत महंगा हो गया है, पहुँच से बाहर है। अभी 4-4.5 लाख की भैंस गाय मिल रही है, तो इस महीने छुट्टी की है ना, आज इस महीने माल नहीं डाला। अच्छा, इस महीने में माल लेने और मुहर्रम ज़ाहिर है कि आज 3 मुहर्रम है जब हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो 9-10 मुहर्रम को इस वक्त दूध की चलत में बहुत ज़्यादा इजाफा हो जाता है तलब में। तो आप लोगों ने कीमत पिछले महीने भी बढ़ाया, तो अब मज़ीद बढ़ेगी क्या? जो कीमत बढ़ाया था उस पे आपका और कमिश्नर कराची का गठजोड़ हो गया है इन कीमतों के तयन पर? हाँ, जी वासलाम अपना जी और बख्शमरी भाई, बात ये है कि इस दफ़ा जो मुहर्रम के में कभी जो है ना वो रेट नहीं हम बढ़ाते, ना रमज़ान में बढ़ाते हैं। अब मैंने आपको वो पिछले रमज़ान में बोला था कि हम रेट नहीं बढ़ाएंगे ना, तो रेट नहीं बढ़ाया था। तो मुहर्रम में भी इंशाल्लाह जो है वो रेट नहीं बढ़ेगा। जो दूसरी बात आपने एक कमिश्नर कराची साहब से की के मतलब की है, रेट जो बढ़ाया था पिछले यकम को बढ़ा था, ये जो यकम गुजरी है, तो इसमें हमने जो है ना वो अपनी सारी जो है ना तकलीफ़ जो है, हमारे जो मामलात हैं, वो सब कुछ हमने जो है कमिश्नर साहब से के सामने जनाब इकबाल मेमन के सामने, इरफान सलाम मीरवानी के सामने, और हमारे जहाँ के जो असिस्टेंट कमिश्नर हैं मुराद अब्बासी साहब, उनके सामने हमने जो है ना वो रखे थे और अपनी तकलीफ़ बताई थी। महंगाई का उनको ज़िक्र किया था। भैंस जो है उसकी कीमत जो है वो पहुँच से बाहर है, और काटू जो है वो बहुत ज़्यादा गिर चुका है। जो भैंस जो यहाँ हलाल होती है और उसकी कीमत बहुत ज़्यादा कम हो चुकी है। तो हमने उनको जो है ना अपनी सारी जो तकलीफ़ हैं बताई थी। तो हमने जो है फार्मर रेट जो इस वक्त है वो 195 रुपये है, और आगे जो है वो 230 बेच रहे हैं, कोई 220 बेच रहा है। वैसे जो है वो ज़्यादातर मेरा ख्याल है कि 230 ही बिक रहा होगा शायद। तो वैसे हमारा जो फार्मर एक्स फार्म रेट है ना वो 195 रुपये है। अच्छा, जो साहब हमने जैसे बायोगैस के हवाले से ये बातें की, फिर आप वहाँ पर गए भी थे। आपने कहा था कि आप जब आए थे, जैसे मेरा हवाला आपने दिया कि मैंने उसी वक्त तमाम को बुलाया, तो वाक़ई इतने लोग शॉर्ट टाइम आपके साथ जमा हैं। तो बायोगैस का फिर सिलसिला कहाँ तक बात चली, किन से मीटिंगें हुई और क्या नतीजा अभी तक निकला? और बख्श मेरी भाई, मैं उस वक्त जब आप आए थे ना, मैं जो है जनाब असिस्टेंट कमिश्नर मुराद अब्बासी से मुलाकात करके आया था, और मुझे जो है ना वो आपके ज़रिए जो है वो आप आए तो मुझे इतला हुई और साथियों ने बताया कि आप आए हुए हैं। तो मैं वाड़े में पहुंचा तो आप थे, मौजूद थे यहाँ पे। तो उसी वक्त मैंने फिर अपने साथियों को, दोस्तों को फ़ोन किया। वो 1 घंटे का ही टाइम होगा मेरा ख्याल है, जिसमें वो जो मेरे सारे दोस्त साथी, मेरे फार्मर भाई जो हैं वो मेरे साथ यकजहती के लिए जो है वो आ गए। और सब भाइयों को यकीन है कि हम जो है कभी भी अल्लाह के हुक्म से अपना जो है वो पेट आगे नहीं रखते। लालच कोई नहीं है। अल्लाह के दिए हुए पे जो हक हलाल है ना, उस पर मैं खुश रहता हूँ। वो थोड़ा हो या ज़्यादा हो, वो उसकी तरफ से जो हो और हक हलाल हो तो उसमें बरकत जो है ना, और वो खाना जो है ना उसमें बहुत जो है ना खुशी महसूस करता हूँ। और दिल जो है ना वो मेरा जो किसी
کا حق کھا جاؤں یا کسی کے ساتھ ناجائز ہو جائے یا کسی یہ سب کا مفاد ہے اس پہ میں نظر رکھوں، مجھے یہ جو ہے نا پسند بھی نہیں ہے، اور اللہ کی ذات کو بھی یہ جو عمل ہے نا یہ پسند نہیں ہے۔ اچھا، بایو گیس کا ذکر جب ہم نے کیا ہے تو آگے میٹنگیں ہوئیں، آپ لوگوں کی کیا خدشات تھے اس حوالے سے جمع ہوئے، اور اس کے بعد تو آپ پنجاب گئے ہو، آج آئے ہو، تو وہ بات آگے تک نہیں بڑھ سکی پھر؟ نہیں، میں جو ہے سلمان مراد صاحب سے مل کے آیا تھا، اور جو ہے اپنا جہاں کے ٹاؤن ناظم ہے اپنا نذیر بھٹو صاحب، ان سے بھی ملاقات کی تھی، اور جو ہے انہوں نے جو ہے ہمیں بولا تھا کہ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہونے دیں گے، یہ فارمرز کا حق جو ہے نا وہ ملے گا، اور ہمیں انہوں نے یقین دہانی کرائی تھی، سلمان صاحب نے بھی کرائی تھی، نذیر بھٹو صاحب نے بھی بڑا جو اچھا ہمارے ساتھ ہمیں بڑا ٹائم دیا، بڑا انہوں نے محبت سے ہمارے ساتھ پیش آئے، اور واقعی جو ہے نا نذیر بھٹو صاحب ایک واقعی بہت اچھے انسان ہیں، یہ کوئی تعریف جو ہے نا یہ کوئی اس کے لیے نہیں ہے، میں نے ان کو جب دیکھا، انہوں نے ہمیں جو ٹائم دیا، ظاہر ہے ٹاؤن ناظم کے پاس جو ہے وہ ایک سرکاری بندے، ان کے پاس ٹائم کم ہوتا ہے، پھر بھی انہوں نے ہمیں کافی ٹائم دیا، ہماری جو کافی باتیں سنی، انہوں نے بھی ہمیں کافی باتیں جو ہیں وہ بتائیں، تو انہوں نے بتایا کہ میں جو بولتا ہوں نا وہ میں کرتا ہوں، اور یہ میں کسی کو اگر کام نہیں جو ہے کوئی بندہ آ جائے نا میرے پاس، اگر کام نہیں ہونے والا ہوتا تو میں منع کر دیتا ہوں، اگر کرنے والا ہو تو آن دی اسپاٹ جو ہے نا میں اس کو بولتا ہوں کہ آپ کا کام ہو جائے گا، ایک دن میں ہو یا 2 دن میں ہو۔ ان کی باتیں جو ہے نا وہ کافی سنی، پھر لوگوں سے بھی پوچھا تو کئی بندوں نے جو ان کے ساتھ رابطے ہیں انہوں نے بولا ایسا ہی ہے، یہ بندہ جو ہے واقعی بہت زیادہ جو ہے نا یہ جس کام کو بولتا ہے کر کے دوں گا وہ ہو جاتا ہے۔ یعنی آپ نذیر بھٹو کی باتوں سے مطمئن ہیں کہ بایو گیس جب بھی پلانٹ لگا تو ہمارے ساتھ انصاف ہوگا؟ جی بالکل، مجھے سلمان مراد صاحب سے اور مجھے پوری پیپلز پارٹی سے امید ہے کہ یہ جو ہے فارمرز کے ساتھ ناانصافی نہیں ہونے دے گی، اس میں جو ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب ہیں، آصف زرداری صاحب ہیں، شرجیل انعام میمن صاحب ہیں، ہمارے جو یہاں کے میئر کراچی ہیں وہ ہیں، اور وائس جو میئر ہیں وہ، اور اس کے بعد یہاں کے ٹاؤن ناظم ہیں، اور یہاں کے جو علاقائی جو یہاں کے چیئرمین جو یا ان کی باڈی ہے، وہ سارے جو ہے فارمرز کے جو ہے نا وہ فائدے کے لیے یہ آواز اٹھائیں گے، مجھے کبھی امید ہے۔ اچھا، یو سی چیئرمین آپ کے ساتھ ہیں؟ یوسف میں چیئرمین ہمارا بھائی ہے، چھوٹا بھائی ہے ہمارا، وہ کدھر جائے گا ہمارے بغیر، ہمارے ساتھ ہی ہوگا، کیوں وہ کدھر جائے گا؟ جوید کاکو جو ہے وہ ہم نے اس کو کھڑا کیا، ہم نے جو ہے اس کے لیے تگودو کی، وہ آپ کو پتہ سارا، مجھے کچھ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم نے ان کے لیے بڑی بھاگ دوڑ کی ہے، تو جہاں ہم ہوں گے وہ بھی وہیں ہوگا انشاءاللہ، کدھر جائے گا۔ اچھا ناظرین، اب ہم آپ نے باتیں سنی چودھری عبدالحمید گجر صاحب کی، آج تھکے ہوئے بھی ہیں، اور پنجاب سے جیسے ہی آئے ہیں تو ہم نے ان کے سامنے آئے، اور ان کی تھکاوٹ سے آپ بے اندازہ لگا رہے ہو، اور چودھری عبدالحمید گجر صاحب جو کہتے ہیں اسٹریٹ فارورڈ کہتے ہیں، اور ہمیشہ فارمرز کی جو فلاح بہبود ہے اس کے حوالے سے ہمیشہ آگے رہتے ہیں، اور ہمیں بھی ایسے لوگ بڑے اچھے لگتے ہیں کہ جو اسٹریٹ فارورڈ اپنے جو جن کی نمائندگی کر رہے ہیں ان کی ہمیشہ آگے جاتے ہیں، اور انہوں نے نذیر احمد بھٹو کی بھی تعریف کی، سلمان عبداللہ مراد صاحب کی بھی تعریف کی، کراچی کے میئر کی تعریف کی کہ جب بھی اگر بایو گیس پلانٹ کا آغاز ہوا ہے، جب وہ اسٹارٹ ہوگا تو ہمیں امید ہے کہ وہ ہمیں نظر انداز نہیں کریں گے، جو یہاں کے حقیقی نمائندے ہیں ان کو اس آن بورڈ رکھیں گے۔ اس وقت اس میں جو ہے میں انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ بہت جلد ایک بڑا جو ہے نا ان کے لیے میں بڑے جلسے کا جو ہے وہ ایک جو میٹنگ ہوگی یا جلسہ کرواؤں گا، اس کا انتظام کروں گا، وہ سارے جو ہے نا ان کو بلایا کس کے لیے؟ یہ بایو گیس منصوبے کے لیے اپنے پورے فارمرز اکٹھے کروں گا۔ کس کو بلائیں گے پھر آپ؟ اور شرجیل انعام میمن صاحب بھی آئیں گے، اور میرا خیال ہے، اور میئر صاحب بھی لازمی آئیں گے، اور سلمان مراد صاحب تو پکے ہی آئیں گے، نذیر بھٹو تو ہمارے اپنے ہی ہیں، وہ تو جب بلائیں گے آ جائیں گے، ان کو تو کل بولیں گے کل آ جائیں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ مجھے بڑی امیدیں ہیں ان سے کہ یہ فارمرز کی جو ہے نا
बिल्कुल हर एक उनकी जो तकलीफ़ है और जो उनके ख़दशात हैं उनको मद्देनज़र रखेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने आखिर में भी चौधरी साहब की बातें सुनी। इस वक्त मेज़बान हुरबख्श मरी को इजाज़त दें। अल्लाह निगहबान।